बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, फर्स्ट ईयर इंग्लिश स्टोरीज़ और इम्पॉर्टेंट स्टोरीज़ इस चैनल के ऊपर और बहुत ही आसान ज़बान में तर्जमे के साथ मौजूद हैं। बस आप एक दो बार वीडियो देखेंगे तो आपको ये स्टोरी हो जाएगी और बहुत ही आसान और बहुत ही इजी ज़बान में ये यहाँ पर स्टोरी, जैसे कि आपको मालूम है कि ये बड़ी मकबूल स्टोरी है। एक रीछ था और दो दोस्त, और ये रीछ से वो डर गए और एक दरख्त के ऊपर चढ़ गया और दूसरा जो है नीचे था। पहले हालांकि उन्होंने वादा किया था वो कि एक दूसरे की मदद करेंगे, लेकिन रास्ते में एक दोस्त जो है वो खुदगर्ज हो गया और वो दरख्त के ऊपर चढ़ गया, दूसरे को चढ़ना नहीं आता था। तो ये दोस्त जो ऐसे होते हैं जो वक्त पर काम नहीं आते, हालांकि दोस्ती का बुनियादी मकसद होता है अ फ्रेंड इन नीड, अ फ्रेंड इन नीड। तो जो मुसीबत में काम नहीं आता वो दोस्त नहीं होता, दोस्त वो होता है जो मुसीबत में काम आता है। और ये इस मॉरल के साथ स्टोरी है, बहुत ही अच्छी स्टोरी है। और अब हम इस स्टोरी को देख लेते हैं। द फ्रेंड्स एंड द बियर। दोस्त और रीछ। Once there lived two friends, खुरम and फैसल in a village. एक दफा का जिक्र है कि दो दोस्त खुरम और फैसल एक गांव में रहते थे। They had great love for each other. एक दूसरे के साथ बहुत प्यार मोहब्बत करते थे। And were determined to help each other in the hour of need. दोनों दोस्तों ने ये पक्का अहद किया था, इरादा किया था, पुख्ता इरादा, कि वो मुसीबत के वक्त एक दूसरे की मदद करेंगे। Unfortunately, they were jobless and one day they decided to try their luck somewhere else. बदकिस्मती से वो बेरोजगार थे, जॉबलेस थे, नौकरी नहीं थी। And one day they decided, उन्होंने एक दिन फैसला किया to try their luck, अपनी किस्मत आजमाने का, somewhere else, किसी और जगह पर। यानी जिस जगह पर वो रहते थे उस जगह से दूसरी जगह पर उन्होंने जाने की कोशिश की और अपनी लक जो है आजमाने का फैसला किया कि यार अगर किसी और जगह पर जाएंगे शायद उसकी लक बेहतर हो और उनको कोई नौकरी वगैरह मिल जाए। लेकिन उन्होंने फैसला किया कि वो रास्ते में जितनी भी मुसीबतें आएंगी एक दूसरे का साथ देंगे। हम जा तो रहे हैं और उन्होंने पुख्ता अहद किया था। So they set off the town lying many miles away from their homes. In the meanwhile, they were to stand by each other on the way. और वो रवाना हुए एक ऐसे कस्बे की तरफ जो कई मील दूर था उनके घरों से। और इसी असना में उन्होंने कसम खाई कि वो एक दूसरे का साथ देंगे रास्ते में। To reach the town, और कस्बे में पहुंचने के लिए, and they had to pass through a thick and dense jungle, और उनको एक बड़े घने जंगल से गुजरना पड़ना था, गुजर कर आगे जाना था। और उस गांव में पहुंचने के लिए उनको एक जंगल से गुजरना था। They had not gone very far when they saw a bear coming towards them. और अभी वो कुछ दूर भी नहीं गए थे, ज्यादा दूर नहीं गए थे, जब उन्होंने देखा कि एक बियर, एक रीछ उनकी तरफ आ रहा है। They became frozen with the fear. और वो खौफ के मारे जम गए। Suddenly खुर्रम climbed a tree. और अचानक खुर्रम एक दरख्त के ऊपर चढ़ गया। He got himself a good height, leaving his friend all alone in the danger.
نے اپنے لیے کافی بلندی پر چلا گیا اور اپنے دوست کو اکیلے چھوڑ دیا خطرات میں. ان دا ڈینجر، خطرے میں. فیصل واز لیفٹ ہز اون، اور اس کو اکیلا چھوڑ دیا گیا، تنہا چھوڑ دیا گیا فیصل کو. ہی واز ایٹ ہز وٹس اینڈ، اور وہ اپنی ہی عقل استعمال کرے کس طرح بچنا ہے. He did not know how to climb a tree. وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ کس طریقے درخت پر چڑھنا ہے. No time. Suddenly it occurred to his thought that the bears do not eat the dead. اچانک ان کے دماغ میں ایک سوچ آئی کہ یہ ریچھ جو ہے مری ہوئی چیز نہیں کھاتے. And idol flashed into his mind. اور ایک نظریہ، ایک خیال اور ان کے دماغ میں آ کر ٹکرایا، روشن ہوا. By lying down on the ground, he pretended to be dead. By holding his breath, اور وہ جلدی سے زمین پر گر پڑا اور اس نے یوں بہانہ کیا کہ جیسے وہ فوت ہو چکا ہے اور اپنا سانس بند کر لیا. The bear came nearer، اور وہ ریچھ اس کے قریب آیا. sniffed him، اس کو سونگا. all around and finding no signs of life، اور اس کو زندگی کو کوئی اثرات نظر نہ آئے. went away، اور چلا گیا، اور وہاں سے روانہ ہو گیا، چلا گیا. after some time Khurram climbed down and shook Faisal، اور کچھ دیر کے بعد خرم درخت سے نیچے اترا اور آ کر فیصل کے پاس پہنچ گیا. Here what did the، اور اس نے فیصل کو آ کر اٹھایا اور شوک کیا. Did the bear whisper in your ear؟ What did the bear whisper in your ear؟ اور اس نے پوچھا، پیارے، اور ریچھ نے تمہارے کان میں کیا کہا؟ And this Faisal replied promptly، اور اس پر فیصل نے جواب دیا، The bear has forbidden me to trust a selfish friend، کہ بیئر نے مجھے منع کیا ہے کہ میں کسی خود غرض دوست پر بھروسہ کروں. Saying this he left Khurram، اور یہ کہتے ہوئے اس نے خرم کو چھوڑ دیا. And took his own way، اور اپنا رستہ لے گیا. جدائی ہو گئی اور اپنے رستے الگ الگ ہو گئے. مورل، a friend in need، a friend indeed، دوست وہی ہوتا ہے جو مصیبت میں کام آتا ہے. عزیز طلبہ، یہ دوستی کا رشتہ بہت ہی خوبصورت رشتہ ہے، اور اتنا خوبصورت رشتہ ہے کہ کوئی بھی رشتہ ماں کے بعد یہ مقدس رشتہ ہے، اور ہمیں اس رشتے کو صحیح معنوں میں نبھانے کی ضرورت ہونی چاہیے. اور دیکھیں، جب آپ کے بہن بھائی آپ بڑے ہوتے ہیں وہ آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، آپ کے رشتہ دار آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن دوست ہمیشہ آپ کی بھلائی اور آپ کی اچھائی اور آپ کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار ہوتے ہیں. ایک اچھا دوست اس دنیاوی زندگی میں ایک بہت بڑی نعمت ہے. کوشش کریں آپ اچھے دوست رکھیں اور اچھے دوست بنیں، اور یہ بہت اچھی لائف ہوتی ہے، اور آپ کو آپ کے دوست ہی ہمیشہ زندگی میں پروموٹ کرتے ہیں اور باقی کوئی ہیلپ فل نہیں ہوتا. اور یہ جو لوگ لکھ دیتے ہیں کہ دوستی دکانوں سے باہر یا کاروبار سے باہر، دوستی کی اصل روح کو نہیں سمجھتے، اور ان چیزوں سے اجتناب کرنے کی ہمیں ضرورت ہے، اور دوست کی لفظ کو اس طریقے سے بیعزت کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. ہمارے یہاں معاشرے میں مٹیریلزم اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم رشتوں کو بھی صحیح طور پر سمجھ نہیں سکتے.